अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं आरिफ राही। आज की टॉप स्टोरी जो है उस पर नज़र डालेंगे। उनमें सबसे पहले जो हमारी टॉप स्टोरी है वो है पीका कानून में की गई तरामीम के बाद सहाफ़ी जो हैं मुल्क भर के वो सरापा एहतजाज हैं। पीटीआई ने आज अपना दो टोक मौक़िफ़ जो है वो सबके सामने रख दिया है। मोहसिन नकवी वज़ीर दाखिला पाकिस्तान इस वक्त अमेरिका में है, लेकिन उनका दौरा बुरी तरह फ्लॉप हो चुका है। उसी का साथ शेर अफजल मरवत धारते हुए शेर की मानद एक बार फिर से नमूदार हो चुके हैं। तो आज की जो हमारी टॉप स्टोरी है वो यही है कि पीका कानून, जी हाँ, पीका कानून एक ऐसा काला कानून लाया गया है जिसके जरिए तमाम सहाफ़ी और जो सोशल मीडिया पर लोग जो है बात कर रहे हैं उनको रोकने की भरपूर कोशिश की जा रही है। फॉर्म 47 के तहत बनने वाली इस हुकूमत ने सहाफ़ियों का जो है वो गला घोंटने की कोशिश की है और उसी के साथ जो तमाम सोशल एक्टिविस्ट हैं या के जो आम लोग, क्योंकि आजकल जिस शख्स के पास एंड्रॉयड यानी मोबाइल है और वो सहाफ़ी है, वो जो चाहे वो लिख सकता है। मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म उसके पास मौजूद होते हैं जिनमें यूट्यूब होता है, उसमें फेसबुक या दीगर प्लेटफॉर्म हैं, वो अपनी राय का इजहार करता है। लेकिन जो पीका कानून है इसमें तरामीम की गई हैं और कहा यह जा रहा है कि जी फेक जो खबरें चलाएंगे उनके खिलाफ जो है ना कार्रवाई की जाएगी। तो इससे साफ जाहिर हो रहा है कि हुकूमत जो है वो इंतकामी कार्रवाइयां करना चाहती है। तो इंतकामी कार्रवाइयों के नतीजे की वजह से ये कानून लाया जा रहा है। कौन इस बात को डिसाइड करेगा कि आया जो खबर आई है ये दुरुस्त है गलत है, इसका कैसे तयन किया जाएगा, कौन तयन करेगा, इसका क्या तरीक़ेकार होगा। सोशल मीडिया को हमने देखा कि पिछले कुछ दिनों में जब पीटीआई के धरने या कुछ होता था तो पूरी सोशल मीडिया ही बंद कर दी जाती थी। अभी उसके अगेंस्ट ये काम किया जा रहा है कि जी फेक न्यूज़, भाई फेक न्यूज़ नहीं होती। फेक न्यूज़ तो हुकूमत के लोग जो हैं वो भी खुद फैलाते हैं और जो बातें करते हैं वो काफ़ी हद तक दुरुस्त नहीं होती। तो फिर क्या वो भी जो है फेक न्यूज़ के ज़मरे में आएंगी या फेक न्यूज़ के लिए कौन सा जो है वो तरीक़ेकार अपनाया जाएगा। इसके हवाले से सहाफ़ी तंजीमें जो हैं वो इस वक्त मैदान में आ चुकी हैं और तमाम सहाफ़ी जो हैं पाकिस्तान के वो इसकी मज़म्मत कर रहे हैं और इसको काला कानून करार दे रहे हैं, क्योंकि ये लोगों की आवाज़ जो है उसको दबाने के लिए ये कानून जो है वो लाया गया है। लेकिन लगता नहीं कि हुकूमत इसमें कामयाब होगी, क्योंकि आजकल हर शख्स के पास मोबाइल है और हर शख्स सहाफ़ी है। पाकिस्तान में अगर 25 करोड़ आवाम है तो वो 25 के 25 करोड़ ही सहाफ़ी हैं, क्योंकि हमारे एक सो कॉल्ड जो एक लफाफी सहाफ़ी हैं उन्होंने चंद रोज़ पहले ये कहा था कि आज जो है ना हम पर अज़ाब नाजिल हुआ क्योंकि हर शख्स जो है वो सहाफ़ी बन गया। तो भाई हर शख्स को हक है कि वो सहाफ़त कर सकता है, वो अपनी राय जो है वो लोगों तक ला सकता है, क्योंकि ये पाकिस्तान के आइन में लिखा हुआ है कि हर शख्स को अपनी राय के इजहार करने की आज़ादी है। उसी के साथ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जो है वो हुकूमत के साथ कुछ अरसे से इंगेज थी और मुज़ाकरात कर रही थी, लेकिन उसने दो टोक मौक़िफ़ अपना ये रखा था कि 9 मई और 26 नवंबर की तहकीकात जब तक जुडिशल कमीशन के ज़रिए नहीं होंगी तो किसी सूरत भी वो इस मुज़ाकरात में नहीं बैठेंगे और मुज़ाकरात का उनको कोई फ़ायदा नहीं होगा। और बानी पीटीआई के हवाले से तो ये मौक़िफ़ बार बार वाज़ेह था कि इमरान खान किसी भी तरह की रियायत नहीं चाहते, लेकिन जब पीटीआई ने तहरीरी तौर पर ये सामने रखा कि इमरान खान को किसी भी तरह का रिलीफ नहीं चाहिए बल्कि आप 9 मई और 26 नवंबर के हवाले से जो है वो बनाए जुडिशल कमीशन, तो हुकूमत एकदम बौखला गई और पै दर पै जो है प्रेस कॉन्फ्रेंसें की गई और प्रेस कॉन्फ्रेंसों के बाद आखिरकार जो है वो भाग निकले। लेकिन इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कल प्रेस गौहर ने ये वाज़ेह ऐलान कर दिया था कि अभी हमारा कोई इम्कान नहीं है और हम जो हैं वो मुज़ाकरात बिल्कुल नहीं करने जा रहे, मुज़ाकरात ख़त्म हो गए। लेकिन आज थोड़ा सा एक इशारा दिया गया है। सलमान अकरम राजा जो हैं उन्होंने ये इशारा दिया है कि अगर मस्बत सोच के साथ हुकूमत आती है तो हो सकता है कुछ बात बन जाए। लेकिन ये बात तो पहले दिन से ही समझी जा रही थी कि ये जो मुज़ाकरात खेले जा रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो मौक़िफ़ होता है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो एक मूड होता है वो ये होता ही नहीं है जो इस तरह से हमें नज़र आ रहा था कि वो हुकूमत और इन पीपल्स पार्टी या जो नून लीग के लोग हैं उनके साथ बैठ के मुज़ाकरात करेंगे और उनसे रिलीफ लेने की कोशिश करेंगे। और आज ये वाज़ेह मौक़िफ़ सामने आ गया है और ये वाज़ेह नज़र आ रहा है कि
پی ٹی آئی جو ہے وہ ڈٹ گئی ہے اور ابھی آگے لگ رہا ہے کہ پھر جو ہے احتجاج اور خطرناک صورتحال جو ہے وہ ہوگی، کیونکہ اشارہ یہ دیا جا رہا ہے کہ اب ہم سول نافرمانی کی طرف جائیں گے۔ اسی کے ساتھ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ آ گئے، ہمارے یہاں سے وزیر داخلہ محسن نقوی جو ہیں وہ پہنچے تھے امریکہ، اور ان کا یہ خیال تھا کہ میں بہت بڑا کوئی مارکہ مارنے والا ہوں، کیونکہ یہ بھی پاکستان ہے اور پاکستان میں کھڑے ہو کہ میں جیسا کرنا چاہوں ویسا ممکن ہے، اور اسی طرح سے میں امریکہ میں جب پہنچوں گا تو میرا پتہ نہیں کیا استقبال کیا جائے گا اور کیا ویلیو ہوگی، لیکن اسے یہ نہیں پتا کہ بھائی آپ کی ویلیو زیرو ہے اور دنیا آپ کو جانتی ہے کہ یہ حکومت جو بنی ہے یہ فیک بنی ہے، اور جب حکومت کو ہی دنیا فیک سمجھتی ہے اور تو پھر آپ کی کیا ویلیو ہوگی، کیونکہ بڑے بڑے اداروں نے جو ہے، بڑے بڑے فورمز جو ہیں، انہوں نے یہ کہا ہے کہ ان کے تحفظات ہیں 8 فروری 2024 کے الیکشن پر، تو اس کے بعد پھر وزیر داخلہ کی وقت جو ہے وہ کیا ہے وہ بھی سب کے سامنے ہے۔ انہوں نے جن لوگوں سے ملاقاتیں کی اور یہ پیغام دینے کی کوشش کی کہ ہمارے جو امریکہ کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں، تو انہوں نے ہی فری عمران خان کا ٹویٹ کر کے ان کے کیے دھرے پہ سارے پہ پانی پھیر دیا، کیونکہ انہوں نے میڈیا میں بہت ہائی کمپین بنائی ایک چھوٹی سی ملاقات کرنے کے بعد کہ جی سب ٹھیک ہو گیا، اور اس وقت جو موجودہ حکومت ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہے اور یہ سب کچھ۔ لیکن بڑی حیرت تب ہوئی جب اسی شخص سے جس سے ملاقات کی اور اس نے فری عمران خان کے حوالے سے ٹویٹ کر دیا، تو ان کا کیا دھرا جو تھا وہ سارا فلاپ ہو گیا، اور اسی کے ساتھ شیر افضل مروت آج دھاڑتے ہوئے شیر کی مانند نمودار ہوئے ہیں، اور انہوں نے 2 ٹوک پیغام دیا ہے، کیونکہ ہم نے دیکھا تھا کہ گزشتہ الیکشن کے دوران جب پی ی آئی جو تھی وہ بہت سہمی ہوئی جماعت تھی اور پی ٹی آئی کے ورکر جو تھے وہ سامنے نہیں آ رہے تھے اس طرح سے، اور پاکستان پی ٹی آئی کے جو کافی لیڈران تھے وہ بھی جو تھے وہ چھپے ہوئے تھے اور اس طرح کی صورتحال تھی، تو شیر افضل مروت جو ہے مرد مجاہد کی طرح میدان میں آئے اور انہوں نے جو ہے اپنا پی ٹی آئی کو ایک بار پھر سے جو ہے وہ کھڑا کیا، اور انہوں نے جس طرح سے جلسے کیے، جلوس کیے، اور خاص طور پر ان کی جو تقاریر تھی اس میں ایک جوش اور ولولہ تھا۔ آج بھی انہوں نے اسی طرح کا ایک تقریر کی ہے، ایک جلسہ عام سے خطاب کیا، اور انہوں نے کہا کہ عمران خان کو میں نے واضح کہہ دیا ہے کہ بھائی جب تک عوام روڈ رستے پہ نہیں آئے گی اور عوام کی پاور نہیں آئے گی، یہ لوگ آپ کو نہیں چھوڑنے والے۔ اور لگ رہا تھا کہ شیر افضل مروت اس وقت بہت بڑی کراؤڈ پولنگ کریں گے اور کراؤڈ اکٹھا کریں گے، اور کراؤڈ اکٹھا کر کے وہ ایک بار پھر سے مجھے لگ رہا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ اسلام آباد پر حملہ کرے گی، اور جو ہے پی ٹی آئی جو ہے اسلام آباد آئے گی، کیونکہ یہ سمجھا جا رہا تھا کہ 9 مئی کے بعد شاید یہ سب چپ کر کے بیٹھ جائیں گے، لیکن ایسا لگ نہیں رہا۔ شیر افضل مروت کی جو آج کی تقریر تھی، جو ان کا موڈ لگ رہا تھا، اس سے یہ پتہ چل رہا ہے، اور جو پی ٹی آئی کے دیگر لوگوں نے آج پریس کانفرنس کی ہے ان کا ساروں کا یہ موڈ بتا رہا ہے کہ نہیں، کچھ بھی صحیح نہیں ہے، اور یہ مذاکرات بھی نہیں کھیلیں گے، ہم ڈٹ کر لڑیں گے اور میدان میں جو ہے بہادروں کی طرح کھڑے ہوں گے۔ تو آنے والا وقت جو ہے وہ یہ بتا رہا ہے کہ احتجاج پھر سے شروع ہونے والے ہیں، اور جو خاص طور پر پی ٹی آئی کا سب سے بڑا ہتھیار ہے کہ فورن جو ہمیں آتی ہے کرنسیز، جو فارینر ہیں پاکستان، لوگ جو اوورسیز ہیں پاکستان کے باہر، وہ جو کرنسی بھیجتے ہیں اس کو بھی روکنے کی کوشش کی جائے گی، اور اس کے حوالے سے بھی مشکلات پیدا کی جائیں گی حکومت کے لیے۔